شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا رب يا منزل القرآن يا خالق الإنسان يا رب يا رحمن شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت دربي شكرا شكرا يا رب बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बहुत दर्दमंदी के साथ, बहुत एहसास के साथ, दिल के कुढ़न के साथ, मोहब्बत के जज्बात के साथ ये चंद गुजारिशात पेश करना चाहता हूँ। वो वालिदैन जिनको अल्लाह ने औलादें अता की हैं, वो वालिदैन औलादों के मिलने पर ज़रूर खुश भी होंगे और अल्लाह का शुक्र अदा करते होंगे। शुक्र करना भी चाहिए, लेकिन इसके साथ साथ वालिदैन के कंधों पर बड़ी जिम्मेदारी है, नाजुक जिम्मेदारी है, अहम तरीन जिम्मेदारी है, और वो ये कि आपके प्यारे बच्चे और आपकी प्यारी बेटियां बर्बाद नहीं होने चाहिए। आपकी ख्वाहिश यही होगी और होनी भी चाहिए, मगर बेशुमार वालिदैन इस बारे में बड़ी कोताहियां करते हैं। उन कोताहियों का नतीजा ये निकलता है कि हमारे प्यारे बच्चे और प्यारी बेटियां बर्बाद हो जाती हैं, बुरी आदतों में फंस जाती हैं। लिहाजा एक तरफ से हम जब स्कूल वालों से कहते हैं कि आपके पास जितने बच्चे पढ़ने के लिए आ रहे हैं, जिन वालिदैन ने अपने बच्चों का एडमिशन आपके स्कूलों में कराया, उन बच्चों का ईमान, उनका कैरेक्टर, उनकी तालीम, ये तीनों आपकी जिम्मेदारी है कि इन तीनों की हिफाजत हो। आपके जरिए से आपके स्कूल के बच्चों का ईमान खराब नहीं होना चाहिए, आपके जरिए से आपके बच्चों का कैरेक्टर बर्बाद नहीं होना चाहिए, और आपके जरिए से आपके बच्चों की तालीम कम नहीं रहनी चाहिए। ये तो स्कूल वालों की जिम्मेदारी है। वालिदैन की जिम्मेदारी ये है कि स्कूल में बच्चे ने जो कुछ सीखा, कम से कम घर में उसकी हिफाजत हो जाए। वालिदैन कोताही करते हैं, बच्चा घर से बाहर निकल गया, अब वो बुरी कंपनी में चला गया, बुरी आदतों में पड़ गया, और बाद में वालिदैन बिलक बिलक कर रोते हैं जब बच्चा बिगड़ जाता है। तो अल्लाह के लिए अपनी इन बच्चों की फिक्र करें। आज का समाज, आज की सोसाइटी, आज का माहौल जैसा है वो हर आदमी जानता है। हर वालिदैन जान रहा है कि हमारा बच्चा बिगड़ सकता है अगर वो घर से बाहर चला के बुरे। जनाब वाला हालात ये हैं कि बाज दफा एक ही घर में एक बिगड़ा हुआ बच्चा है और दूसरा बच्चा अच्छा है। ऐसी सूरत हाल में हम यहां तक कहते हैं इस बिगड़े हुए बच्चे से दूर रखो उस अपने अच्छे बच्चे को, क्योंकि इसकी बुरी आदत उसमें ना आ जाए। अब जब आपका बच्चा खेलने के लिए चला जाएगा, आपका बच्चा रिश्तेदारों में चला जाएगा, वो कई दिनों तक वहीं रहा और वहां बुरी आदतें लेकर के आ गया, कुछ दिनों तक तो आपको पता ही नहीं चलेगा, और बहुत दूर के बाद आपको पता चलेगा कि आपका बच्चा और आपकी बच्ची बिगड़ चुकी है। लिहाजा जैसे वालिदैन अपने बच्चों को अल्लाह का एहसान समझते हैं, और एहसान समझना भी है, देखें उन वालिदैन को जो बे औलाद है और वो कैसे तड़पते रहते हैं। तो अल्लाह ने औलाद अता फरमाई है, तो जैसे शुक्र पढ़ने की बात है वैसे जिम्मेदारी की बात भी है। अपनी जिम्मेदारी को समझें। आपका बच्चा बिगड़ना नहीं चाहिए, आपका बच्चा ड्रग्स में नहीं जाना चाहिए, आपका बच्चा फजूल खर्चे में नहीं फंसना चाहिए, आपका बच्चा बुरी आदतों का शिकार होगा तो आपके लिए भी दर्द सर बनेगा। वो माँ जो बार बार अपने बच्चे को कहती है बलगए बलाई बलगए रच्छा बुवंदे जू, जब बच्चा बिगड़ जाता है तो यही माँ कहती है गोअक अड़पोट, जैसे गोअक अड़सोट, गोवी क्या था, सारी बददुआएं देती है, वो सही लानत। ये क्यों ऐसा होता है? ऐसे कि जब बच्चा बिगड़ जाता है, और उस बिगड़ने में माँ बाप का किरदार भी होता है, इसलिए कि वो इग्नोर करते रहते हैं, आंखें बंद करके रखते हैं जब तक बच्चा बिगड़ते हुए आखिरी हद तक पहुंचता है। तो लिहाजा दर्दमंदी के साथ अपने मुसलमान भाइयों और अपनी बहनों, आपके बच्चे आपके हैं, चूंकि आप हमारे भाई हैं,
تو آپ کے بچے ہمارے بھتیجے ہو گئے. آپ کے بچے آپ کے بچے ہیں, آپ ہماری بہنیں ہیں, تو آپ کے بچے ہمارے بھانجے ہو گئے. میں اپنے بھتیجے اور اپنے بھانجوں کے متعلق آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ کے بچے ہیں لیکن اپنے بچوں کا جیسے آپ چاہتے ہیں ان کی تعلیم اچھی ہو ویسے ہی اس کی فکر کریں کہ ان کا کیریکٹر بھی صحیح ہو. تعلیم بھی اچھی ہونی چاہیے, کیریکٹر بھی صحیح ہونا چاہیے, تو پھر آگے چل کر کے یہ کامیاب بچہ بنے گا. اللہ آپ کے بچوں کو آپ کے لیے رحمت بنائے, اللہ آپ کے بچوں کو آپ کے لیے شہجار بنائے, اللہ آپ کے بچوں کو آپ کے لیے مستقبل میں امیدوں کا مرکز بنائے اور آپ کے سارے خواب پورے ہو جائیں. اور اللہ کرے آپ کے بچے آپ کے لیے ایسے بنے کہ آپ کہنے چاہیے خدایا جیسا بچہ ہمارا ہے ایسا ہر ایک کا ہونا چاہیے. سارے خواب پورے ہو جائیں. اور اللہ کرے آپ کے بچے آپ کے لیے ایسے بنے کہ آپ کہنے چاہیے خدایا جیسا بچہ ہمارا ہے ایسا ہر ایک کا ہونا چاہیے. وآخر دعوانا الحمدللہ. اللہ یہ دعا کا وشے ہے نا. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد. یا اللہ یا اللہ آپ کی تمام نعمتوں پر ہم شکر گزار, اپنی تمام غلطیوں پر ہم معافی کے خواستگار ہیں. آپ کی تمام نعمتوں پر شکر گزار, اپنی تمام خامیوں, غلطیوں, کوتاہیوں, گستاخیوں, بے ادبیوں اور ناراض کرنے والے کاموں پر ہم معافی کے خواستگار ہیں. ہماری زندگی ہر طرح سے کامیاب بنا دیجیے, ہمارے بچوں کا مستقبل بھی ہر طرح کامیاب بنا دیجیے. یا اللہ جو تعلیمی دینی ادارے ہمارے یہ مسلمان بھائی دین کے کنسپشن کے ساتھ چلا رہے ہیں, قدم قدم پر ان کی مدد فرما اور رکاوٹیں دور فرما. یا اللہ ان کے سامنے جو مسائل و مشکلات ہیں مسائل حل فرما, ان کو بھی اخلاص عطا فرما اور محنت عطا فرما. جو بچے پڑھ کر کے نکلے یا اللہ ان کو دینی اور گھریلو ہر اعتبار سے سرمایہ بنا دیں. ہم میں سے جس بھائی کی جو تمنا ہے, جس بھائی کی جو خواہشات, جس بھائی کو جو مشکلات, خواب پورا کرنا یا اللہ آپ کے ہاتھ میں, مشکلات دور کرنا آپ کے ہاتھ میں, رکاوٹیں ختم کرنا آپ کے اختیار میں. مشکلات دور فرما دیں, ضرورتیں پوری فرما دیں, خواب پوری کر دیں, منزلیں آسان کر دیں. یا اللہ ہمارا فیوچر ہر اعتبار سے کامیاب آبناک بنا دیجئے. یا اکرم الاکرمین یا ارحم الراحمین. ایمان عطا کیا, صحت عطا کی, جوانی عطا کی, خوشیاں عطا کی, رہن سہن عطا کیا, گھر عطا کیے, والدین عطا کیے. ساری نعمتوں پر شکر گزار ہیں. ہمیں دنیا اور آخرت میں ضرورت ہے, اس سے ہمیں محفوظ فرما جس سے دنیا اور آخرت میں ہم برباد ہو جائیں. آپ کے نبی نے جتنی دعائیں مانگی ہیں ساری دعائیں ہم سب پہ ہمیں قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون.